मशरिक़ वस्ता के मंजरनामे में कतर पर हमले के बाद एक नई लहर दौड़ गई जब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ तारीखी दिफाई मुआहदा किया और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ को शाहाना प्रोटोकॉल दिया। इस गैर मामूली कदम के पीछे वही बेपनाह दौलत और शाही ताकत है जिसने रियाज के सुनहरी महलात, न्योम सिटी के ख्वाब, सोने में लिपटी रोल्स रॉयस और नायाब खजाने दुनिया भर में मशहूर कर रखे हैं। आज हम उन्हीं राजों को खोलेंगे। सऊदी शाही खानदान की ऐसी जिंदगी जो शद्दाद की जन्नत जैसी शान, तेल की दौलत, निजी तैयारों और तारीख साज महलात से सजी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सऊदी शाही खानदान का वो महल जो शद्दाद की जन्नत से किसी तरह कम नहीं। जरा तसव्वुर कीजिए एक ऐसी दुनिया का जहां दौलत की कोई सरहद ना हो, जहां सोने से आरास्ता महल, कीमती तरीन गाड़ियां और निजी तैयारे रोजमर्रा की बात हों। आज हम आपको ले चल रहे हैं उसी दुनिया की सैर पर जहां शाहाना शान और शौकत अपनी इंतहा को छूती है, जहां बात हो रही है सऊदी शाही खानदान के महलात, उनके अनमोल गाड़ियों और नाकाबिले यकीन दौलत की। आखिर ये बादशाह और शहजादे किस शान से जिंदगी गुजारते हैं? इनके महलात में ऐसी क्या खुसूसियात हैं जो उन्हें दुनिया के महंगे तरीन महलात में शुमार करती हैं? और मौजूदा सऊदी फरमारवा सलमान बिन अब्दुल अजीज की दौलत का असल अंदाजा आखिर है क्या? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि जो हकायक आप सुनने वाले हैं वाकई आपको हैरान कर देंगे। कहा जाता है कि सऊदी शाही खानदान के पास इतनी दौलत है कि अगर चाहें तो दुनिया से गुर्बत हमेशा के लिए मिटा दें। बेहिसाब वसाइल और नाकाबिले यकीन खजाने के मालिक इस खानदान की दास्तान किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं। ये सब कुछ 1930 की दहाई में शुरू हुआ जब आले सऊद ने अपनी हुक्मरानी की बुनियाद रखी। सऊदी अरब के पहले फरमारवा शाह अब्दुल अजीज इब्न सऊद ने इस सरजमीन को मुत्तहिद किया और यूं आले सऊद की हुकूमत का आगाज हुआ जो आज तक कायम है। उसी दहाई में सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाला एक कीमती खजाना दरियाफ्त हुआ, तेल। जैसे ही सऊदी अरब में खाम तेल के वसी ज़खायर मिले तो मुल्क की किस्मत का धारा पलट गया। उस वक्त अमेरिका को तेल की शदीद ज़रूरत थी तो सऊदी अरब के पास ही वाफर मकदार में मौजूद था। यूं सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान ऐसा मुआशी ताल्लुक कायम हुआ जो आज भी जारी है। इब्तिदा में सऊदी अरब से निकाले जाने वाला तेल मुकम्मल तौर पर अमरीकी कंपनियों के कंट्रोल में था, लेकिन वक्त के साथ सऊदी हुकूमत ने अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली और आज ये कंपनी, जिसे सऊदी आराम को कहा जाता है, मुकम्मल तौर पर सऊदी अरब की मिल्कियत है। यही वो इदारा है जो अब भी तेल निकालकर सऊदी अरब को दुनिया की सबसे अमीर तरीन रियासतों में शामिल कर रहा है। तेल की फरोख्त ने सऊदी अरब को बेपनाह दौलत दी, यहाँ तक कि आज ये मुल्क दुनिया की G20 मईशतों में शामिल है। सऊदी अरब की मजमूई GDP निहायत मुस्तहकम है और उसने मुल्क को एक मजबूत मुआशी ताकत बना दिया है। न सिर्फ मईशत ने तरक्की की बल्कि आवाम का मेयार जिंदगी भी गैर मामूली हद तक बुलंद हो गया। अगर दुनिया के बेहतरीन उन मुल्कों की फहरिस्त तैयार की जाए जिनके पास जिंदगी बदल देने वाली दौलत हो तो सऊदी अरब का नाम जरूर आएगा। मगर ये तो आम शहरियों की बात है। असल हैरत तो उस वक्त होती है जब शाही खानदान का जिक्र आए। उनके तर्ज जिंदगी का कोई सानी नहीं। अनगिनत महलात, कीमती गाड़ियां, निजी तैयारे और नायाब खजाने, ये सब कुछ सऊदी शाही खानदान की शान और शौकत का अक्स है। अंदाजा है कि इस खानदान की मजमूई दौलत तकरीबन 1.4 ट्रिलियन डॉलर है, जो लगभग 2000 खरब पाकिस्तानी रुपए बनती है। ये बेमिसाल सरमाया ज्यादातर तेल की आमदनी और उससे होने वाली सरमायाकारी का नतीजा है। मौजूदा सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की दौलत तकरीबन 17 अरब डॉलर यानी तकरीबन 2700 अरब पाकिस्तानी रुपए के बराबर बताई जाती है। ये दौलत इतनी ज्यादा है कि अगर हर सऊदी शहरी को लाखों डॉलर दिए जाएं तब भी शाही खानदान के खजानों में कमी ना आए। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने 2015 में एक रूसी ताजिर से तकरीबन 500 मिलियन यूरो यानी लगभग 78 अरब पाकिस्तानी रुपए में एक शानदार कश्ती खरीदी। इस तरह 2017 में उन्होंने एक मारूफ मुसव्विर की पेंटिंग 35 करोड़ डॉलर में हासिल की, जो तकरीबन 48 अरब पाकिस्तानी रुपए के बराबर है और उस वक्त दुनिया की सबसे महंगी तरीन पेंटिंग शुमार हुई। दोस्तों, आपने दुनिया के शानदार महलात देखे होंगे, लेकिन सऊदी शाही खानदान के महलात अपनी मिसाल आप हैं। इनमें सोने और चांदी की दीवारें, हीरे जड़े फानूस और जदीद तरीन सहूलियात आम बात है। ये महलात अपनी बेपनाह शान और शौकत की वजह से मशहूर हैं। इनमें नुमाया महल अल यमामा पैलेस है जो रियाज में वाक़ है और सऊदी फरमारवा की सरकारी रिहाइशगाह है। अपनी हैरत अंगेज फन तामीर और बेशुमार खादमीन की वजह से ये दुनिया के महंगे तरीन महलात में शुमार किया जाता है। इसके अलावा बहिरा अहमर के करीब न्योम सिटी में भी शाही खानदान के लिए जदीद महलात तामीर हो रहे हैं जो सऊदी अजमत और शान का नया निशान बनने जा रहे हैं। ये सब मंसूबे विजन 2030 का हिस्सा हैं। दोस्तों, सऊदी शाही खानदान के अफराद महंगी और नायाब गाड़ियों के शौकीन हैं। उनके गैरेजेस में
رولز رائس, بگاٹی اور لمبرگینی جیسی گاڑیاں شامل ہیں. اس کے علاوہ وہ نجی طیاروں اور ہیلی کاپٹروں کے بھی مالک ہیں جو ان کی شاہانہ طرز زندگی کا حصہ ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں دیکھی ہیں تو ذرا سعودی شہزادوں کے گیراج پر ایک نظر ڈالیں. رولز رائس FM گولڈ پلیٹڈ. جی ہاں, سعودی خاندان کے پاس سونے میں لپٹی ہوئی رولز رائس بھی ہے جس کی قیمت کروڑوں ڈالر تک پہنچتی ہے. بوگاٹی اسپورٹس ایڈیشن دنیا کی سب سے مہنگی گاڑیوں میں سے ایک ہے جو صرف سعودی شہزادوں کے گیراج میں کھڑی نظر آتی ہے. نجی ہیلی کاپٹرز اور پرائیویٹ جیٹس بھی ان کے سفر کا حصہ ہیں. زمینی گاڑیاں تو ایک طرف, سعودی بادشاہ اور سعودی شہزادے سفر کے لیے پرائیویٹ بوئنگ 747 اور گلف اسٹریم جیسے جیٹ استعمال کرتے ہیں. سعودی عرب کی دولت کا سب سے بڑا ذریعہ تیل کی صنعت ہے جس کی بدولت یہ خاندان دنیا کے امیر ترین خاندانوں میں شمار ہوتا ہے. مربع پیلس سعودی عرب کے شاہی خاندان کے لیے تعمیر کیا گیا ایک شاندار اور تاریخی محل ہے. اگرچہ شاہی خاندان یہاں مستقل قیام نہیں کرتا مگر یہ اپنی منفرد فن تعمیر اور ثقافتی اہمیت کی وجہ سے خاص شہرت رکھتا ہے. اس محل میں بے شمار کمرے, کشادہ راہداریاں اور مختلف دربار موجود ہیں جو اسے ایک نایاب شاہکار بناتے ہیں. یہی وہ محل ہے جہاں شاہی خاندان اپنے انتہائی خاص مہمانوں کی میزبانی کرتا ہے. مثال کے طور پر امریکی صدر جارج بش اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اسی محل کی سیر کروائی جا چکی ہے. ان کے دوروں کے دوران انہیں سعودی عرب کے مشہور تلوار رقص کا بھی مظاہرہ دکھایا گیا بلکہ انہوں نے اس میں خود بھی حصہ لیا. آج کے دور میں مربع پیلس کو ایک تاریخی مقام اور سیاحتی مرکز کا درجہ دیا جا چکا ہے. یہ محل مخصوص دنوں میں عوام کے لیے کھولا بھی جاتا ہے اور جب آپ اس میں قدم رکھتے ہیں تو آپ کو حقیقی سعودی فن تعمیر اور ثقافت کا مشاہدہ ہوتا ہے. اس کے ہر گوشے میں سعودی تاریخ کی جھلک دیکھی جا سکتی ہے. سعودی شاہی خاندان نے نہ صرف اپنے ملک بلکہ دنیا بھر میں اپنے پرتعیش زندگی کے لیے مشہور ہے. اس کی ایک نمایاں مثال وہ شاندار محل ہے جو شاہی خاندان کے ایک فرد نے فرانس میں خریدا تھا. یہ محل بادشاہ لوئس سے منسوب ہے اور دنیا کی سب سے مہنگی جائیداد قرار دیا جاتا ہے. اپنی شاندار طرز تعمیر, وسیع باغات اور قیمتی اندرونی سجاوٹ کے باعث اس محل کو ایک منفرد حیثیت حاصل ہے. جب شاہی خاندان نے یہ محل خریدا تو یہ خبر پوری دنیا کی شہ سرخیوں میں رہی. سعودی عرب میں باز پالنا ایک قدیم روایت ہے مگر شاہی خاندان نے اس شوق کو ایک نئی بلندیوں تک پہنچا دیا. شاہی خاندان کے افراد کے پاس 10,000 سے زائد تربیت یافتہ باز موجود ہیں جن کی قیمت لاکھوں ڈالر تک جاتی ہے. ان بازوں کو خصوصی طیاروں میں فرسٹ کلاس نشستوں پر بٹھا کر سفر کروایا جاتا ہے. یہ تمام تفصیلات سعودی شاہی خاندان کی ایک انوکھی اور حیرت انگیز تصویر پیش کرتی ہے. ایک طرف دنیا کا سب سے بڑا اور امیر ترین خاندان ہے اور دوسری جانب ایسی باتیں اور کہانیاں جو عام انسان کے لیے ناقابل یقین معلوم ہوتی ہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کی برکت کا ثمر ہے. سعودی شاہی خاندان کے افراد اپنی شاہانہ سخاوت کے لیے بھی مشہور ہیں. وہ اپنے مہمانوں اور خاص شخصیات کو انتہائی قیمتی تحائف پیش کرتے ہیں. سابق امریکی صدر براک اوباما کو $1 ملین مالیت کے نادر تحفے دیے گئے جن میں سونے کی بنی ہوئی تلواریں, ہیروں کے ہار اور عربی نسل کے گھوڑے شامل تھے. ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے اہل خانہ کو بھی لاکھوں ڈالر کے تحائف پیش کیے گئے جن میں قیمتی گھڑیاں, سونے کی تلواریں اور خصوصی ملبوسات شامل تھے. سعودی شاہی خاندان دنیا کے سب سے بڑے شاہی خاندانوں میں شمار ہوتا ہے. اندازہ ہے کہ آل سعود خاندان کے افراد کی تعداد 15,000 سے زیادہ ہے جن میں تقریباً 20,000 افراد براہ راست طاقت اور دولت کے مالک ہیں. اس خاندان میں بڑی تقاریب اور اجتماعات عام بات ہے جہاں ہزاروں افراد شریک ہوتے ہیں. سعودی عرب میں بادشاہت کی منتقلی عام انتخابات کے ذریعے نہیں ہوتی بلکہ شاہی خاندان کے افراد خود فیصلہ کرتے ہیں کہ اگلا بادشاہ کون ہوگا. شاہ سلمان بن عبدالعزیز اس وقت سعودی عرب کے فرما رواں ہیں اور ان کی حکمرانی میں سعودی عرب نے کئی جدید منصوبے شروع کیے ہیں جیسے نیوم سٹی, میگا اسمارٹ سٹی پروجیکٹ اور نئے تفریحی مراکز. ان کی پالیسیوں نے سعودی عرب کو ایک نئی سمت میں ڈال دیا ہے جہاں مستقبل کے ٹیکنالوجی ہب قائم کیے جا رہے ہیں اور دنیا بھر سے سرمایہ کار یہاں کا رخ کر رہے ہیں. دوستو, سعودی شاہی خاندان کی زندگی واقعی کسی خواب سے کم نہیں. بے پناہ دولت, شان و شوکت اور دنیا کے نایاب ترین خزانے, یہ سب کچھ ایک ہی خاندان کے پاس ہے. آپ کے خیال میں اگر آپ کے پاس اتنی دولت ہوتی تو آپ کیا کرتے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.